कुछ फैसले किए गए हैं। इंशाअल्लाह उन फैसलों से मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान की सियासत पे अच्छे मस्बत और दूरस असरात मुरतब होंगे। पाकिस्तान की तरक्की को आगे बढ़ाया है, इसको एक नॉलेज पाकिस्तानी नहीं बल्कि गैर मुल्की भी करते हैं। क्यों नहीं मुलाकात होगी, क्या मसला है? अब उसके अंदर मुलाकातें होती है, बातचीत होती है। अब वो यहाँ नहीं है, रज़ाई साहब यहाँ है, जब वो यहाँ आएंगे तो मुलाकात भी होगी। गरीब आदमी की महंगाई की वजह से वाकई कमर टूट गई है। मेरा ये ख्याल है कि पीपल्स पार्टी वाले जो हैं वो कहते हैं कि उन्होंने तो जो किताब है जो सुप्रीम कोर्ट में जमा हुई है वो तो किताब जमा हुई है ना, जिन्होंने लिखी है उनको तो पता है ना क्या है किताब में। तो सबसे बेहतर पीपल्स पार्टी वालों को पता है कि उस किताब में क्या है, इसलिए घबराए हुए। तीर चलेगा ना तलवार उनसे, ये बाजू मेरे आजमाए हुए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं खबर के पीछे फरीद रीज के साथ। मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासी कश्ती मौजूदा सूरत हाल में भंवर में नजर आ रही है। मुकाबले के लिए दोनों जमातों की हिकमत अमली क्या होगी? एक तरफ मियां नवाज शरीफ ऑपोजिशन लीडर मियां शहबाज शरीफ से हिकमत अमली तय कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। सरदारी ने अपनी तमाम पार्टी की क़यादत को एक साथ इकट्ठा सर जोड़कर बिठा लिया है, पार्टी मुशावरत की जा रही है। अंदर खाने ये मुशावरत क्या है? एक बात सामने आई है और वो ये कि दोनों जमातों ने अवामी राब्ता मुहिम तेज करने का आगाज करने का फैसला किया है। दूसरी तरफ असेंबली के अंदर हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा करने की भी जो हिकमत अमली है वो तय की गई है। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें और इस चीज के ऊपर अगर हम देखें कि आइंदा आने वाले दिनों में पीर को 24 दिसंबर को, जो कि एक बहुत बड़ा दिन है, बहुत बड़े फैसले होने जा रहे हैं, अगर मुमकिना तौर पर अगर यह फैसला मियां नवाज शरीफ के खिलाफ आता है और उनकी गिरफ्तारी होती है तो फिर नून लीग की बागडोर कौन संभालेगा? मियां शहबाज शरीफ पहले ही नैब के केसेस में हैं, इसके साथ साथ साद रफीक, मियां नवाज शरीफ भी मुश्किलात का शिकार हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी की जो अवामी राब्ता मुहिम है उसके लिए जो तैयारी की गई है, अवामी रद्द अमल क्या होगा? हुकूमत पर नून लीग और पीपल्स पार्टी को सियासी इल्जाम लगाया जा रहा है, यह इल्जाम किस हद तक दुरुस्त है? और इसी के साथ साथ कल साबिक सदर की मुमकिना गिरफ्तारी के पेश नजर अरकान पार्लियामेंट को जो बैंकिंग कोर्ट है वहां पहुंचने का हुक्म दिया गया है और आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर बैंकिंग कोर्ट में पेश होंगे। इस सारी सूरत हाल के ऊपर आज हम बात करेंगे और जरा जानने की कोशिश करेंगे कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मौजूदा सियासी सूरत हाल को अपने लिए किस तरीके से उसका सामना करने जा रहे हैं। इंटरनल मुशावरत क्या हो रही है? अगर कोई ऐसा फैसला आता है जो कि दोनों जमातों की सियासी कायदीन के हक में ना हुआ तो फिर ये दोनों जमातें किस तरीके से इन फैसलों का सामना करेंगी? और जैसे कि आपने देखा, खुर्शीद शाह साहब ने भी कुछ इशारा दिया कि मियां नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी साहब की मुलाकात भी हो सकती है और अगर ये मुलाकात होती है तो यकीनन दोनों सियासी जमातों के कायदीन मिलेंगे, चाहे कुछ देर के लिए ही सही, लेकिन वो कुछ देर की बातचीत भी बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल होगी दोनों जमातों के हवाले से। इस पर सबसे पहले बात करेंगे, मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर जमान कारा साहब। अस्सलाम वालेकुम कारा साहब, और बहुत शुक्रिया आपका। यह बताइएगा जरा कि इस मौजूदा सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने सर जोड़ लिए हैं, साथ बैठ गए हैं, किस तरह की मुशावरत और क्या मामला तय पा रहे हैं पार्टी के अंदर? देखिए, इस वक्त मुल्क के अंदर बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, महंगाई है, बेरोजगारी बढ़ रही है, गवर्नमेंट के तमाम तर क्लेम्स जो हैं वो पिट रहे हैं और मुल्क के अंदर कारोबार बिल्कुल जैम हुआ पड़ा है और इस वक्त यकीनन एक अदम यकीनी की कैफियत है। और फिर जो टारगेटेड एक तरह का इक़्तिसादी अमल शुरू किया गया है, इस पे भी यकीनन लोगों के परेशानियां और उसमें बहुत सारी बातें हैं। फिर इदारों के जो रोल है जिस तरह उसमें बहुत
बहुत फैलाव आ गया है कि इंटरवेंशन इन द एग्जीक्यूटिव डोमेन, उसके ऊपर भी यकीनन लोगों के सवालात हैं। तो पार्टियां यकीनन जब ऐसी सूरत हाल होती है उस पर बैठ के मशावरत करती हैं, पीपल्स पार्टी भी कर रही है, बाकी जमातें भी कर रही हैं। ठीक है, ये आपने कहा, आपने दीगर मामला तो गिनवा दिए जिसमें मुल्क में बेरोजगारी, जिसमें महंगाई और दीगर मामलात है, लेकिन साथ साथ ये भी तो मामलात मनी लॉन्ड्रिंग केस के हवाले से आसिफ अली जरदारी साहब की मुमकिन गिरफ्तारी की भी इतलात हैं और ये बातें भी गर्दिश कर रही हैं। क्या इस पर मुशावरत नहीं हुई पार्टी के अंदर? ये जिसने आपको कहा है उसने गलत कहा है। पीपल्स पार्टी ने अपनी बैठ के पॉलिटिकल डिस्कशंस करती है, ऐसी क्या हिकमत अमली की हमें जरूरत है? ऐसा कुछ नहीं होगा। अच्छा, आप कह रहे हैं कि ठीक है, लेकिन ये तो इतलात सबके सामने, मैं अपने तौर से तो नहीं कह रहा, ये सारी चीजें जो है मनी लॉन्ड्रिंग केस के अंदर जो चल रहा है, आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो कल बैंकिंग कोर्ट भी जा रहे हैं और बैंकिंग कोर्ट में अपनी जो दरख्वास्त जमानत है उसमें तौसी के हवाले से जो दरख्वास्त दी जाएगी, वहां पे तमाम अराकीन को पहुंचने का भी तो कहा गया है। ये भी तो एक और हिकमत अमली का हिस्सा है जिसमें तमाम अराकीन और पीपल्स पार्टी की जो रहनुमा और वर्कर्स उनको बैंकिंग कोर्ट आने का कहा गया। ऐसे इस मामले पे कोई बातचीत नहीं हो रही पार्टी के अंदर? देखिए, हमारी हिकमत अमली, हमारे वकला ने अपना केस लड़ना है, हम अदालतों से नहीं लड़ते। पीपल्स पार्टी हिस्ट्री में कभी अदालतों से नहीं लड़ी, कभी इदारों से नहीं लड़ी, अपना केस लड़ती है, वो हमारे वकला लड़ेंगे। अगर वहां पे पार्टी कारकुन जाते हैं या पार्टी लीडरशिप जाती है अपनी लीडर के साथ, तो मियां नवाज शरीफ साहब पेश होते हैं, शहबाज शरीफ साहब पेश होते हैं, तो उनके साथ उनके कारकुन जाते हैं, उनके सोर्स जाते हैं, साथी जाते हैं, एमएनएस जाते हैं। ये तो एक रूटीन का इशू है, इसमें कौन सी स्ट्रेटेजी बनाने की जरूरत है? ठीक है, आपने कहा रूटीन का ये हिस्सा है, लेकिन विदिन द पार्टी के अंदर दूसरे मामलात को लेके जो मुशावरत है वो जरूर चल रही है और इतलात जो आ रही हैं वो इसी चीज के अंदर है कि मुमकिन गिरफ्तारी से बचाओ या फिर उसके बाद जो रद्द अमल है वो किस तरह से शो होगा। लेकिन कारा साहब, चले मनी लॉन्ड्रिंग केस जो है उससे हवाले से आपसे बात कर लेते हैं कि जो मनी लॉन्ड्रिंग केस है जिसकी JIT की रिपोर्ट भी जमा करवा दी गई है, इस केस को लेके पार्टी के अंदर इसको किस तरह से लिया जा रहा है, इसको लेके क्या स्ट्रैटेजी बनाई जा रही है? मैं गुजारिश ये कर रहा हूँ कि हम जो कानूनी इश्यूज हैं उनको कानूनी तरीके से हैंडल करते हैं और जो पॉलिटिकल इशू है उनको पॉलिटिकल तरीके से हैंडल करते हैं। अदालत के अंदर अपने लीडर के साथ जाने का मकसद ये थोड़ा ही है कि फर्ज करें खुदा न खास्ता उनकी बेल अगर नहीं होती तो उनको वहां से उठा के निकल आएंगे, ऐसा तो नहीं है, या वो अदरवाइज कुछ सूरत हाल है कि हम अदालत से लड़ पड़ेंगे, ऐसा तो नहीं है। ये तो कभी हमारा मिजाज नहीं है। लिहाजा ये स्पेकुलेशन है सारी, और इन स्पेकुलेशन में कोई सदाकत नहीं। ठीक है, आप कहते हैं स्पेकुलेशन के अंदर कोई सदाकत नहीं है, लेकिन आने वाले दिनों के अंदर 27 दिसंबर भी आ रही है, बीबी शहीद की बरसी भी आ रही है। इस सारी सूरत हाल के अंदर अगर मुमकिना तौर पर अगर फैसला या फिर दरख्वास्त जमानत में तौसी नहीं मिलती है और अगर जरदारी साहब जो है वो इसमें गिरफ्तारी उनकी हो जाती है, तो पार्टी किस तरह से अवामी जो मुहिम है उसका आगाज कैसे करेगी और विदिन द असेंबली किस तरीके से हुकूमत को मुश्किल टाइम दे सकेगी? देखिए, दोनों जमातों को या बाकी जमातों को यकीनन तलखियां खत्म करनी चाहिए। उनकी अपनी पॉलिटिक्स है, हमारी अपनी पॉलिटिक्स है। हमें पार्लियामान के अंदर और असेंबलियों के अंदर लोगों की वेलफेयर के लिए जो अच्छे काम है उसके लिए इकट्ठे होकर उनको सपोर्ट करना चाहिए, और जहां पे गवर्नमेंट के इक़दाम पाकिस्तान के लिए या लोगों के लिए नुकसानदेह है उसको अपोज करना चाहिए। लेकिन इसका मकसद ये कतई नहीं है कि हम कोई अपने मफादात के लिए इकट्ठे हों और हम कोई हिकमत अमलियां बनाएं। हाँ, सियासत के अंदर जो रवैया माजी में रहा और जिसको आज PTI फिर फरोग देना चाहती है उसको हमने खत्म करने की बदरजा उतम कोशिशें की, और हम समझते हैं कि उस रवैये का पाकिस्तान को माजी में भी नुकसान हुआ, अब भी नुकसान होगा। तो हमें टॉलरेंस का रवैया इख्तियार करना चाहिए, लेकिन जमातों की अपनी अपनी पॉलिटिक्स, अपने अपने मंशूर हैं और असूल की बुनियाद पे जमातों से गुफ्तगू होती है, बातचीत होती है, वो होती रहनी चाहिए। तो बातचीत के रास्ते बंद नहीं होने चाहिए। कारा साहब, चले ये बता दें जरा, जो JIT रिपोर्ट जमा हुई है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उस रिपोर्ट को लेकर जिसके बारे में कहा जा रहा है कि मोर देन 10 वॉल्यूम्स हैं, कोई 7,500-6,000-7,000 सफात की रिपोर्ट ये बनाई गई है, इसको लेकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ है? पीपल्स पार्टी इसको किस तरह से ले रही है? पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि आप इस कानून के अंदर वो तरमीम लाएं कि ये जो नैब का या इक़्तिसादी कानून बनाया गया था
हम अपने दौर में भी चाहते थे कि इसके अंदर अमेंडमेंट ले आई जाए, लेकिन उस वक्त हमारे पास अक्सरियत थी नहीं और मुस्लिम लीग ने हमारा साथ नहीं दिया था। लेकिन हम चाहते हैं कि इसके अंदर जो ये मिसयूज अब्यूज होता है कानून, लोगों के बाजू मरोड़ने का, उनकी वफादारियां तब्दील करने का, उनकी पगड़ियां उछालने का, वो ना हो, गुनाहगार बचे नहीं और बेगुनाह कुछ सजा ना हो, ऐसा कानून बना लिया जाए। इसके लिए पीपल्स पार्टी कल भी अपनी आवाज उठाती थी, आज भी अपनी आवाज उठाती है और यही हम करना चाहते हैं। चले जी, बहुत शुक्रिया आपका कमर जमा कारा साहब के इस मामले के ऊपर आपने हमसे बात की है। और इसी चीज के ऊपर बात करने के लिए हम बात करेंगे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर न्यूज एंड करंट अफेयर्स न्यू न्यूज नसरुल्लाह मलिक साहब से भी कोशिश कर रहे हैं उनको मिलाने की, और उनसे जरा बात करते हैं और जानेंगे जरा सा कि इनसाइडर्स हैं क्या, नून लीग के हलकों के अंदर इस मामले को लेके चल क्या रहा है, इस सारी सूरत हाल का सामना मुस्लिम लीग नून करेगी कैसे, क्योंकि मुस्लिम लीग नून के जो अहम रहनुमा हैं इस वक्त वो तमाम जो हैं केसेस का सामना कर रहे हैं। उन तमाम रहनुमाओं को नाब केसेस का सामना है। मियां नवाज शरीफ साहब जो है वो एहतसाब अदालत का सामना कर रहे हैं। ऐसी सूरत हाल के अंदर अगर ये फैसला खिलाफ आ जाता है मियां नवाज शरीफ साहब के, तो पार्टी की जो बागडोर है वो किस तरीके से संभाली जाएगी। पीछे मरियम नवाज साहब हैं, हमजा शहबाज शरीफ हैं, किस तरीके से ये दोनों इन तमाम चीजों को लेकर चलेंगे। नसरुल्लाह मलिक साहब एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर न्यूज एंड करंट अफेयर्स न्यू न्यूज हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम नसरुल्लाह मलिक साहब। सर ये फरमाइएगा जरा सा कि इस वक्त इंटरनल जो हिकमत अमली है आइंदा आने वाले दिनों को लेकर मुस्लिम लीग नून में क्या सोचा जा रहा है और स्ट्रैटेजी क्या बनाई जा रही है कि इन हालात से मुकाबला किया जा सके। देखिए, इस वक्त तो हालात ये नजर आ रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी जो है उन्हें भी गिरफ्तार किया जा सकता है, जिसके बाद से राब्ते शुरू हुए मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी के माबैन। और मियां नवाज शरीफ जो कि कायद है मुस्लिम लीग नवाज के, वो ये समझते हैं कि अगर जरदारी साहब की गिरफ्तारी होती है तो उस पर कोई जायंट जो है वो एफर्ट्स करनी चाहिए ताकि एक प्रेशर डेवलप हो हुकूमत के ऊपर, क्योंकि मुसलसल अपोजिशन रहनुमाओं की गिरफ्तारियां अमल में लाई जा रही हैं। ताहम मुस्लिम लीग नवाज के अंदर एक बड़ा हल्का ऐसा भी मौजूद है जो ये समझता है कि इस मौके पे मुस्लिम लीग नून को अपनी जो सूरत हाल है उसी को पेश नजर रखना चाहिए और किसी ऐसे एहतजाज पे या किसी ऐसे डेड एंड पे नहीं जाना चाहिए जिसके नतीजे में मुस्लिम लीग नून के ऊपर मजीद दबाव भी बढ़ सकता है। क्योंकि इस बात की कोशिश भी की जा रही है कि पंजाब के अंदर और वफाक के अंदर मुस्लिम लीग नवाज का एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया जाए ताकि हुकूमत को कोई ऐसी अगर परेशानी होती है तो उससे बचा जा सके। और इसकी कोशिशें भी शुरू कर दी गई हैं कि पंजाब में वो ऐसे अराकीन जो इस मौक़िफ़ के हामी हैं कि मुस्लिम लीग नवाज को किसी कन्फ्रंटेशन की तरफ नहीं जाना चाहिए और मौजूदा हालात में जो है वो अपने आप को जरा पीछे रख के अपने इन सारे जो प्रेशर है मुस्लिम लीग नून के ऊपर उससे निकलना चाहिए। तो उनकी तजवीज़ यही है कि हुकूमत जो है मुस्लिम लीग नवाज जो है वो किसी भी ऐसी अमल का ऐसी एहतजाजी अमल का हिस्सा ना बने जिसके नतीजे में मुस्लिम लीग नवाज के ऊपर मजीद दबाव पड़ सकता है। तो ये फॉरवर्ड ब्लॉक की जो बात आप करें नसरुल्लाह मलिक साहब, ये किस हद तक ये इन फेवर में जा रही है, यानी ये स्ट्रैटेजी किस हद तक फायदा दे सकेगी, कोई फायदा हो सकेगा पार्टी को? देखें, हुकूमत की कोशिश तो ये है और इस पे कोशिश भी की जा रही है कि फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाएगा। फॉरवर्ड ब्लॉक बनता है तो फिर मुस्लिम लीग नवाज के लिए बहरहाल ये मुश्किल होगा कि वो हुकूमत के ऊपर कोई दबाव डाल सके। और यही इसलिए उन लोगों को अप्रोच किया जा रहा है जो इस मौक़िफ़ के हामी हैं कि मुस्लिम लीग नवाज को किसी टकराव की पॉलिसी की तरफ नहीं जाना चाहिए। और ऐसे लोग अगर मिल जाते हैं तो पार्टी के अंदर ऐसे लोगों को मोटिवेट किया जाएगा कि वो अपनी लीडरशिप पर ये दबाव डालें कि वो किसी भी एहतजाजी तहरीक का जो हुकूमत के खिलाफ उसका हिस्सा ना बने, ताकि उनके खिलाफ जो मुख्तलिफ मुकदमात खोले जा रहे हैं, नैब की तरफ से जो कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, उसमें कमी आ सके। तो ये कोशिश होगी और इसमें नैब को भी इस्तेमाल किया जाएगा। नैब की तरफ से भी मुस्लिम लीग नून के आप देखेंगे आइंदा आने वाले चंद दिनों में बहुत से अराकीन असेंबली को नोटिस भी मिलेंगे, उनको बुलाया जाएगा। वो जो तरक्याती मनसूबे उनके इलाकों में शुरू हुए हैं उनकी जांच पड़ताल के जो है बहाने उनके ऊपर एक ऐसा प्रेशर डेवलप किया जाएगा जिसके नतीजे में मुस्लिम लीग नवाज को जो है उनका फॉरवर्ड ब्लॉक मरकज और सूबे में बनाया जा सके। मलिक साहब, ये अंदाजा है, कोई इतलात है कि ये कितनी नंबर्स होंगे या कितनी तादाद में अरकान हो सकते हैं जिनकी
फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने की कोशिश है, या जो एक स्ट्रैटेजी बनाई जा रही है कि वो प्रेशर PMLN पे डाल सकें कि वो एहतजाजी तहरीक ना चलाएं? देखिए, कोशिश तो है। अब ये एक कहना बड़ा कबल अज़ वक्त है कि वो कितनी तादाद हो सकती है, क्योंकि एक ही खौफ है उन अराकीन के ज़हनों में जो कदर लचक का मुजाहरा भी करने को तैयार हैं, लेकिन वो समझते हैं कि अगर मुस्लिम लीग नवाज का वोट बैंक उनके हलकों के अंदर मौजूद है तो वो तब उनके लिए मसाइल पैदा हो सकते हैं। लेकिन वो लोग जो ये समझते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ या हुकूमत के साथ कोई टकराव की पॉलिसी नहीं होनी चाहिए, उनको ज़्यादा आसानी से किसी ऐसे मौके पे लाया जा सकता है कि जिसके नतीजे में वो अपनी मरकजी लीडरशिप से जो एहतजाज की बात करे या हुकूमत गिराने की बात करे, तो उनसे अलहदगी करके या उनसे नाराजगी की सूरत में एक ग्रुप का शक्ल अख्तियार कर सकते हैं। लेकिन ये अब मुस्लिम लीग नवाज की लीडरशिप पे डिपेंड करेगा कि वो अपनी सफ़ों के अंदर किस हद तक इत्तेहाद कायम रख पाती है, उसकी स्ट्रेटजी क्या होगी। आया वो इस मौक़िफ़ को तस्लीम कर लेती है कि किसी ऐसे हेड ऑन की तरफ ना जाएं जिसके नतीजे में पार्टी तकसीम होने से बच सके, तो फिर शायद सूरत हाल मुख्तलिफ होगी। अच्छा, मियां नवाज शरीफ और जरदारी साहब की मुलाकात के हवाले से भी बातें हो रही हैं। आज इशारतन खुर्शीद शाह साहब ने भी बात इस तरह की कि हो सकती है मुलाकात। इसमें अगर ये मुलाकात हो जाती है, आप इस मुलाकात को किस तरह से देख रहे हैं कि ये मुलाकात कितना बेनिफिट हो करेगी दोनों जमातों को और इस सूरत हाल से निकलने में? देखिए, इस वक्त जो मुस्लिम लीग नवाज की लीडरशिप है जिसमें मियां नवाज शरीफ हैं और जो पीपल्स पार्टी की लीडरशिप है जिसमें आसिफ अली जरदारी हैं, वो ये समझते हैं कि हुकूमत की तरफ से इतना दबाव उनके ऊपर बढ़ रहा है जिसके जवाब में रिएक्शन देना या कम अज कम ऐसा एहतजाज होना जरूरी है ताकि ये दबाव कम हो सके। लेकिन इस सूरत हाल में दोनों रहनुमाओं को ये भी देखना पड़ेगा कि सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और पीपल्स पार्टी की हुकूमत के लिए मुश्किल बढ़ सकती हैं, और पंजाब में खास तौर पे शहबाज शरीफ साहब हों या दीगर जो उनके लीडरान जो इस वक्त गिरफ्तार हैं उनके खिलाफ मुकदमात हैं, तो उन मुकदमात में तेजी आ सकती है। और जैसा कि मैंने पहले कहा कि बहुत से अरकान असम्बली को भी नोटिस जारी होंगे, तो ये दबाव हुकूमत की तरफ से बढ़ जाएगा मुस्लिम लीग नवाज के ऊपर भी। अब इसमें फैसला दोनों जमातों की लीडरशिप के पास होगा कि आया वो इन तमाम हालात को फेस करने के लिए तैयार हैं, जो उनके खिलाफ मुकदमात भी बनेंगे, गिरफ्तारी भी अमल में लाई जा सकती हैं, या वो चाहेंगे कि इस सूरत हाल से निकलने के लिए कुछ ऐसा दरमियानी रास्ता अख्तियार किया जा सके जिसके नतीजे में उनके ऊपर जो प्रेशर है उसमें कमी आ सके। मलिक साहब, अवामी राब्ता मुहिम की बातें हो रही हैं दोनों जमातों की तरफ से, जो मुशावरत हो रही है वो ये बात सामने आई है कि दोनों जमातें किसी भी मुमकिना फैसले या अगर उनके खिलाफ कोई फैसला आता है, कोई बात होती है दोनों आला सियासी कायदीन से मुतालिक, तो अवामी राब्ता मुहिम शुरू की जाएगी और उसमें तेजी भी लाई जाएगी। आप इसको किस तरह से देखते हैं? ये अवामी राब्ता मुहिम में अवाम का रद्द अमल क्या होगा, किस तरीके से सपोर्टिव होगी अवाम दोनों जमातों के हवाले से? देखिए, अगर आप मुस्लिम लीग नवाज की बात करें या पीपल्स पार्टी की बात करें तो ये एक कहना दुरुस्त नहीं है कि दोनों जमातें कोई अपनी पब्लिक में बिल्कुल अपनी जो मकबूलियत है वो खो चुकी हैं। ऐसी सूरत हाल नहीं है। सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी आज भी एक बड़ी पार्टी है और सबसे बड़ी पार्टी के तौर पे मौजूद है, और मुस्लिम लीग नवाज भी मुल्क की दूसरी बड़ी पार्टी, यानी आप देखें PTI के बाद सबसे ज्यादा वोट लेने वाली जमात मुस्लिम लीग नवाज ही है। और पंजाब के अंदर भी अगर ये समझा जाए कि मुस्लिम लीग नवाज के वोट बैंक में बहुत कमी आ चुकी है या उनके जो है उनकी हमायत में बहुत कमी आई है, तो ये भी बात दुरुस्त नहीं है। इसलिए इतनी अवामी सपोर्ट तो दोनों जमातों को हासिल है कि अगर दोनों जमातें ये तय कर लें कि वो कोई एहतजाजी तहरीक शुरू करेंगी या हुकूमत के ऊपर दबाव बढ़ाने के लिए वो जलसे करेंगी या अवामी मुहिम शुरू करेंगी, तो अवामी मुहिम तो हो सकती है। लेकिन असल फैसला होगा अगर जरदारी साहब गिरफ्तार होते हैं और अगर मियां नवाज शरीफ दोबारा जेल जाते हैं, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि अगर मियां नवाज शरीफ एक बार फिर जेल चले जाते हैं तो फिर उनकी जब जमानत होगी 2 माह के बाद या 3 माह के बाद, उसके बाद की जो मुस्लिम लीग नवाज की पॉलिसी है वो डिसाइड करेगी कि आने वाली सियासत किस रुख पे आगे बढ़ेगी। बहुत शुक्रिया आपका नसरुल्लाह मलिक साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर न्यूज एंड करंट अफेयर्स न्यूज, इस पर बात कर रहे थे और तज्जिया दे रहे थे जो मौजूदा मुमकिन सियासी सूरत हाल और आइंदा आने वाले दिनों में जो फैसले हो सकते हैं उस पर दोनों जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून किस तरह की हिकमत अमली की तरफ जा सकते हैं। कमर्शियल ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब आएंगे तो उसके बाद बात करेंगे कि हुकूमत ने इशारा दिया है एक और मिनी बजट के हवाले से, वजूहात क्या हैं और इसमें एक और मिनी बजट के बाद
ملک میں مہنگائی کا جو طوفان آئے گا اس سے نہ صرف کاروباری حضرات بلکہ ایک عام آدمی وہ کس طریقے سے متاثر ہوں گے اور یہ بوجھ عوام کو کب تک برداشت کرنا پڑے گا، بات کریں گے ایک کمرشل بریک کے بعد۔ اس وقت ملک میں معیشت کا اونٹ ہے وہ کسی کروٹ بیٹھ نہیں رہا۔ حکومت منی بجٹ پر منی بجٹ لا رہی ہے، اشارے دے رہی ہے۔ آئی ایم ایف کے ساتھ بات چیت کا معاملہ مزید آگے سے آگے بڑھ رہا ہے۔ یہ اونٹ کب کروٹ بیٹھے گا آئی ایم ایف اور پاکستان کے درمیان پروگرام اور پھر آئی ایم ایف کا جو پلان ہے وہ کب تک لیا جائے گا، کچھ اندازہ نہیں، کچھ کہنا ابھی قبل از وقت ہے۔ حکومت بھی نہیں اس بارے میں بتا رہی اور کوئی فیصلہ کر پا رہی، اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور منی بجٹ کی تیاری۔ اب سے کچھ ماہ پہلے ہی بجٹ آیا تھا، منی بجٹ لایا گیا، عوام پر مہنگائی کا بوجھ پڑا، کہا یہ گیا ماضی کی حکومت نے جو باتیں کی، جو اقدامات اٹھائے ان کو ٹھیک کرنا ضروری تھا، عوام ہمارے ساتھ برداشت کرے، لیکن ایک غریب عوام کب تک برداشت کرے، کب تک یہ بوجھ اٹھانا پڑے گا، مہنگائی کی چکی میں کب تک پسنا پڑے گا۔ وزیر خزانہ تو اعلان کر دیتے ہیں لیکن بوجھ برداشت کرنا پڑتا ہے عوام کو۔ اس ساری صورتحال کے اندر ملک میں جو کاروباری طبقہ ہے، جو بزنس کمیونٹی ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ عام عوام ہے، دونوں اس تمام چیزوں سے نبرد آزما کیسے ہوں گے، کس طریقے سے سامنا کیا جائے گا، بات کرتے ہیں اسی کے اوپر۔ میرے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں عارف حبیب صاحب جو کہ چیئرمین ہیں عارف حبیب گروپ کے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام سر، بہت شکریہ آپ کا۔ سر مجھے یہ بتائیے کہ حکومت نے ایک اور منی بجٹ لانے کا اشارہ دیا ہے اور دوسری طرف آئی ایم ایف سے معاملات طے نہیں ہو پا رہے، جس کی بنا پر یہ اشارہ دیا گیا ہے۔ اس کے اکنامیکلی ملک کے اوپر اثرات کس طرح کے آپ دیکھ رہے ہیں؟ آئی تھنک ڈفرنٹ قسم کے جو ہے وہ امپلیکیشنز ہیں، جس میں ابھی آپ نے ریسنٹلی دیکھا ہوگا کہ حکومت نے جو ہے مختلف اسٹیک ہولڈرز سے جو ہے وہ کافی ایکسٹینسو کنسلٹیشنز کی ہیں۔ اس میں جو ہے وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ اپنی کیبنٹ ممبرز کے ساتھ کراچی آئے تھے اتوار کے روز، اور انہوں نے مختلف جو شعبے کے لوگ ہیں ان سے جو ہے انہوں نے کافی ڈیٹیل جو ہے وہ میٹنگ کی، جن میں کیپٹل مارکیٹ کے لوگ تھے، جس میں جو ہے وہ فیڈریشن، کراچی چیمبر، اوورسیز چیمبر، پھر اس کے 2-3 روز کے بعد انہوں نے اکنامک فورم اسلام آباد میں پاکستان بزنس کونسل کے ساتھ جو ہے وہ انٹریکشن کی۔ اس کے نتیجے میں جو ان کے پروپوزلز ہیں اس میں انہوں نے یہ انڈیکیٹ کیا کہ گورنمنٹ جو ہے اس میں سے سبسٹینشلی، بلکہ کیپٹل مارکیٹ اور اسٹاک ایکسچینج کو تمام پروپوزلز کو انہوں نے ایگری کیا، اور پاکستان بزنس کونسل کے انہوں نے کہا کہ ہم 80-90% پروپوزل سے جو ہے وہ ایگری کرتے ہیں، اور انہوں نے اس بات کا بھی اندیا دیا کہ وہ اس مہینے کے آخر تک یا اگلے مہینے کے شروع میں جو ہے وہ ان سب کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کر دیں گے، کچھ اگر رہ گئے تو پھر وہ نیکسٹ بجٹ میں کریں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں، اور پھر اس کے بعد ہمارے جو ایڈوائزر آن انڈسٹریز اینڈ کامرس ہیں رزاق داؤد صاحب، انہوں نے بھی بڑی ایکسٹینسو میٹنگز کی ہیں تمام اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ، جس میں ایکسپورٹرز بھی شامل ہیں اور انڈسٹریلسٹ بھی جو ہے وہ شامل ہیں۔ اچھا عارف حبیب صاحب، یہ جو کرنٹ سچویشن ہے جو اس وقت ہے، آپ ان کی ملاقاتیں بھی ہوئیں، چیزیں بھی ہوئیں، اکنامی جو ہے وہ اس وقت بڑا میجر ایلیمنٹ ہے جو اور چیلنج بھی ہے اس گورنمنٹ کے لیے۔ آئی ایم ایف پروگرام کے اوپر اور ملک کی اکنامی کو اسٹیبل کرنے کے حوالے سے پرائم منسٹر صاحب کی انسائیڈرز کیا ہیں یا کس طرف ہم جا رہے ہیں؟ کیونکہ منی بجٹ بار بار لانا درست تو نہیں ہے، عوام اس سے جو ہے کاروباری طبقہ، بزنس کمیونٹی، اس کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ جو بھی لوڈ ہوگا وہ الٹیمیٹلی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے عوام پر تو منتقل ہوگا۔ گورنمنٹ سوچ کیا رہی ہے اس بارے میں؟ کیوں منی بجٹ لایا جا رہا ہے بار بار؟ نہیں، آئی تھنک اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ اگر ہمیں کچھ چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے دوبارہ سے جو ہے وہ اگر چیزوں کو ریویو کیا جاتا ہے، اور بجائے اس کے کہ ہم اور 6 ماہ جو ہے انتظار کریں چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے،
اور اگر یہ فوری طور پر چیزیں جو ہے وہ ٹھیک ہوں گی. دیکھیے اس وقت ہمیں اس بات کو جو ہے وہ مد نظر رکھنا چاہیے کہ سب سے زیادہ اہم اس وقت ضروری ہے کہ ہمارے ملک کا خزانہ جو ہے نا وہ سٹیبل ہو. اگر خزانہ ویک ہو اور ہم یہ کہیں کہ ہم پہ بوجھ پڑتا ہے یا لوگوں پہ یہ ہوتا ہے فلاں ہوتا ہے, تو اس میں لوگوں کو یوزرز چارج تو جو ہے وہ دینا ہے, اور اگر اب یوزرز چارج نہیں دے گا تو ظاہر ہے وہ گورنمنٹ اپنی جیب سے تو نہیں دے گا, وہ تو ٹیکس پیئرس منی ہی جو ہے اس کے اوپر پھر جو ہے وہ سبسڈی میں لگے گی, اور پھر جو پرائرٹی ایریاز ہیں اس کو جو ہے وہ ایڈریس نہیں کر سکیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو قدم ہے میں تو اس کو پازیٹیو قدم سمجھتا ہوں, اور اس میں اگر کوئی تھوڑا بہت جو ہے چیزوں کو ایڈجسٹ کیا جاتا ہے تو آئی تھنک ایز اے ہول اکنامی کی بہتری کے لیے جو ہے ہمیں اس کو سپورٹ کرنا چاہیے. IMF پروگرام میں جو ڈیلے ہے اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں عارف حبیب صاحب؟ آئی تھنک یہ بہتر ہوتا کہ یہ جلدی جو ہے ہو جاتا تاکہ اس کے اندر سرٹنٹی آ جاتی, کیونکہ وہ پینڈنگ ہے. اس کی وجہ سے جو ہے وہ ایکسچینج ریٹ کے بارے میں اسپیکولیشن ہوتی ہیں, پھر انٹرسٹ ریٹ کے بارے میں اسپیکولیشن ہوتی ہے, اور دوسرے ایریاز میں بھی کہ الیکٹریسٹی, گیس ایٹسیٹرا ان کے پرائسز پہ بھی اسپیکولیشن ہوتی ہے. تو ایک دفعہ جب یہ ایگریمنٹ سائن ہو جائے گا تو پھر سرٹنٹی آ جائے گی اور لوگ جو ہے وہ پروجیکٹ کر سکیں گے کہ گوئنگ فارورڈ جو ہے ان کی ویلیوز کیا ہوں گی. پھر میں سمجھتا ہوں کہ جو فارن انویسٹرز ہیں وہ بھی اسی چیز کا انتظار کر رہے ہیں, اور ملٹی لیٹرل ایجنسیز ہیں, پھر انٹرنیشنل کیپٹل مارکیٹ ہے, وہ بھی IMF کے پروگرام کے بعد جو ہے وہ پاکستان سے ڈیل کرنا جو ہے وہ کمفرٹیبل فیل کرے گی. تو آئی بلیو کہ جتنا جلدی ہو جائے وہ جو ہے وہ بہتر ہے. اور جو میں خبریں سن رہا ہوں اس میں تو یہ ہے کہ وہ مسلسل ان کے ساتھ انگیج ہیں IMF کے ساتھ, اور یہ اندیا دیا جاتا ہے کہ بائی مڈ آف جنوری جو ہے یہ پروگرام جو ہے وہ سائن ہو جائے گا. ٹھیک ہے عارف حبیب صاحب, سٹاک مارکیٹ ہمیشہ سے یہی ہے کہ وہ انڈیکیٹر ہوتی ہے مارکیٹ کی اکانومی کا, کہ اگر سٹاک مارکیٹ اوپر جا رہی ہے تو یہی پورٹرے کیا جاتا ہے کہ ہمارے جو مارکیٹ انڈیکیٹرز ہیں وہ ٹھیک ہیں اور اکانومی بھی بوسٹ کر رہی ہے. گزشتہ عرصے میں ہم نے دیکھا مارکیٹ نے کافی زیادہ ڈپ کیا ہے, نیچے آئی ہے مارکیٹ. انویسٹرز کا ٹرسٹ نہیں ہے, اور یہ ٹرسٹ بحال کیسے ہوگا؟ اس کا تعلق کس چیز سے ہے؟ کون سے اقدامات ہیں جس کے بعد ہم یہ دیکھ سکیں گے کہ مارکیٹ میں لوگوں کا ٹرسٹ بلڈ ہونا شروع ہو جائے گا؟ اس میں سمجھتا ہوں کہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ حکومت کے فائنانسز جو ہے وہ مضبوط ہو, مطلب ہمارا روپیہ اسٹیبل ہو, انٹرسٹ ریٹ ایک جگہ پہ آ کے رکیں. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے ایک سال سے مسلسل فورن انویسٹرز, پورٹ فولیو انویسٹرز جو ہے سیلر ہیں, وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ پاکستان کا روپیہ جو ہے وہ ویک ہوگا, اور صرف پاکستان کے نہیں ریجن میں اور کنٹریز کے بھی جو ہے وہ کرنسیز جو ہیں ویک ہوئی ہیں. تو ایز اے ہول جو ہے وہ ایمرجنگ مارکیٹ سے جو ہے یا ڈیولپنگ مارکیٹ سے جو ہے وہ فنڈز آؤٹ فلو ہوا ہے. تو آئی تھنک ایک بڑا فیکٹر یہ ہے. پھر مارکیٹ جب گرتی ہے تو پھر یہ فنڈ مینیجرز جو ہیں یہ بھی ڈیفینسو ہو جاتے ہیں. تو ہمارے میوچل فنڈز بھی جو ہے وہ اس پیریڈ میں ذرا ڈیفینسو رہے ہیں. انویسٹرز بھی چونکہ ڈکلائننگ مارکیٹ میں ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ میں مارکیٹ کے ساتھ رہوں, لیکن آئی بلیو کہ مارکیٹ جو ہے وہ اب کافی حد تک ہٹ لے چکی ہے, اور یہاں سے جو ہے وہ چیزیں بہتر ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. اور خاص طور پہ یہ معاملات جو فرینڈلی کنٹریز کے ساتھ جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اور ہم جو سن رہے ہیں, اور اس کے بعد یہ IMF کا پروگرام جو ہے وہ ہوگا, تو پاکستانی معیشت جو ہے وہ آئی تھنک اسٹیبلٹی کی طرف گامزن ہو جائے گی. یہ اسٹیبلٹی آپ کب تک اس کو پروجیکٹ ویسے کر رہے ہیں؟ آپ کی نظر میں کب تک یہ پروجیکٹڈ ہوگی کہ ایک الٹیمیٹ ایک پوائنٹ آئے گا جہاں پر ویل گو تھرو دی اسٹیبلائزڈ روٹ یا پاتھ کی طرف ہوگا, اور اس کے جو ایفیکٹس ہیں, جس ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ کی ہم سنتے تھے جو آج تک شاید اس طرح سے نہیں ہوا یا ملا عوام کو, وہ کب تک آپ دیکھ رہے ہیں عوام کو ملتا ہوا؟ ایکچولی میں یہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ اوورال جو اسٹیبلٹی ہے وہ تو جنوری جو ہے کہ مہینے کے اینڈ تک جو ہے آنی چاہیے, کیونکہ اس میں یہ پھر آپ کا جو منی بجٹ جس کو آپ بولتے ہیں وہ بھی آ گیا ہوگا, IMF کا پروگرام بھی جو ہے ان پلیس ہوگا, اور دوسرے فرینڈلی کنٹریز سے جو ریمیٹنسز ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وہ بھی آ گئے ہوں گے, تو وہ ہیلپ کریں گے ایک مارکیٹس میں جو ہے اسٹیبلٹی لانے کے. لیکن جو ہمارا روپیہ ویک ہوا ہے یا جو انٹرسٹ ریٹ بڑھے ہیں اس سے جو مہنگائی ہے اس کے تو اثرات جو ہے وہ کچھ عرصے تک رہیں گے, جب تک کہ لوگوں کی آمدنی میں اضافہ
نہ ہو. اور آمدنی میں اضافہ جب ہوگا جب اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے وہ بڑھے گی. خوشی کی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے جو کراچی میں ہائی رائز پر بین لگا ہوا تھا وہ جو ہے وہ ہٹا دیا ہے. اس سے ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس یہاں کی کنسٹرکشن انڈسٹری میں ایک پازیٹیو جو ہے وہ چینج آئے گا. تو یہ چیزیں مجھے لگتا ہے کہ انشاءاللہ نئے سال کے شروع سے جو ہے وہ پاکستان میں ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ چیزیں جو ہے وہ بہتری کی طرف جو ہے وہ نظر آئیں گی. بہت شکریہ آپ کا عارف حبیب صاحب, چیئرمین عارف حبیب گروپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور موجودہ صورتحال کے اوپر ہم بات کر رہے تھے کہ کیا اقدامات اٹھائے جائیں اور حکومت کی جانب سے جو ڈائریکشن ہے وہ کب تک اکنامک اسٹیبلٹی آ سکے گی. کمرشل بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آئیں گے اور اس کے بعد بات کریں گے جنوبی پنجاب صوبے کے حوالے سے اسمبلی میں بازگشت ہوئی ہے. مسلم لیگ نون اپوزیشن لیڈر نے کہا کہ ہم ہر طرح کا تعاون دیں گے حکومت کو. اس پر بات کرتے ہیں بریک کے بعد. اسمبلی میں جنوبی پنجاب صوبے کی بازگشت کے حوالے سے ایک بار پھر اسمبلی کے اندر جنوبی پنجاب صوبے کی بازگشت سنائی دی ہے. آج اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف کی جانب سے حکومت پر دباؤ ڈالا گیا ہے کہ وہ جنوبی پنجاب کو صوبہ بنانے کے لیے تمام تر اپنے جو وعدے ہیں, جو تعاون ہیں, جو اقدامات ہیں وہ بروئے کار لائیں. اور سوال اب یہی پیدا ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی حکومت کیا یہ وعدہ وفا کر سکے گی؟ جنوبی پنجاب کو صوبہ بنانے کے حوالے سے بہت عرصے سے جنوبی پنجاب جو خطہ ہے وہاں کے عوام, وہاں کے لوگوں نے اپنے منتخب نمائندوں کو اس بنیاد کے اوپر ایوان اقتدار میں وہ لے کر آئے, ووٹ دیے کہ جنوبی پنجاب کو صوبہ بنایا جائے گا. چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہو, چاہے وہ مسلم لیگ نون کی حکومت ہو, لیکن جنوبی پنجاب صوبہ بنانے کا جو وعدہ ہے وہ وفا نہیں ہو سکا. گزشتہ دور حکومت کے اندر مسلم لیگ نون اپنے تمام تر وعدوں اور باتوں کے باوجود بھی جنوبی پنجاب کو صوبہ نہ بنا سکی. ایک اس میں جو معاملہ رہا, ایک اگر ہم اینگل دیکھیں, ایک چیز کے اوپر دیکھیں تو اس میں یہ بھی تھا کہ مسلم لیگ نون اور خاص طور کے اوپر پنجاب جو کہ وفاق کے اندر حکومت بنانے کے حوالے سے پنجاب کافی زیادہ اہم کردار ادا کرتا ہے. اور گزشتہ دور حکومت کے اندر اگر یہ بھی کہا جاتا رہا کہ مسلم لیگ نون کی حکومت نے وعدہ ضرور کیا, بات ضرور کی اس چیز کو, لیکن اس لیے بھی اس کو بروئے کار یا اس کو عملی طور پر عملی جامہ نہ پہنایا جا سکا کہ ایک جو پاور جو سینٹر ہے وہ لاہور میں ہی رہے اور وہ ڈسٹریبیوٹ نہ ہو یا وہ تقسیم صوبے کی صورت میں نہ ہو سکے, اور پاور جو طاقت کا ارتکاز ہے وہ ایک ہی جگہ پر قائم و دائم رہے. موجودہ حکومت کے اوپر وہی گزشتہ دور حکومت کے اندر جن کی حکومت تھی آج وہ حکومت پر دباؤ ڈال رہے ہیں. اور میاں شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ہم تمام تر جو تعاون ہے وہ حکومت کے ساتھ کرنے کو تیار ہیں. اس وعدے کو پی ٹی آئی حکومت پورا کرنے کے لیے اپنے تمام تر اقدامات اٹھائے, جبکہ شاہ محمود قریشی جو وزیر خارجہ ہیں آج قومی اسمبلی کے اندر اظہار خیال کیا اور انہوں نے کہا کہ صوبہ بنانے سے متعلق جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں ان سب کی جو مشاورت ہے, سیاسی رضامندی ہے وہ بہت ضروری ہے. اور جنوبی پنجاب کو صوبہ بنانے کے لیے قومی اسمبلی میں, سینٹ میں اور پنجاب اسمبلی میں تمام جماعتیں حکومت کا ساتھ دیں. یہ ایک وہ دیرینہ خواب ہے, دیرینہ وعدہ ہے جو کہ تمام جماعتیں کرتی رہی ہیں, بالخصوص پاکستان پیپلز پارٹی, لیکن اس دور حکومت میں بھی یہ وعدہ وفا نہیں ہو سکا. اب دیکھنا یہ ہے کہ موجودہ دور حکومت کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی اور جنوبی پنجاب جو اتحاد ایک بنا اور اس کے بعد ازاں وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوا. خسرو بختیار صاحب اس سے پہلے جو اس اتحاد کا حصہ تھے, جو اتحاد بنا اس کے بعد وہ پاکستان تحریک انصاف میں آئے, اور اس کے اندر جو پلاننگ جو کمیشن ہے اور اس کے ساتھ جو شعبہ ہے اس میں وابستہ ہے خسرو بختیار صاحب, وزیر ہیں اس حوالے سے. اس ساری صورتحال کو لے کے کہ وہ عوامی نمائندے جو عوام سے اس بنیاد کے اوپر وعدہ کر کے ووٹ لیتے رہے ہیں وہ کس حد تک اپنا کردار ادا کریں گے. کیا خسرو بختیار اور ان کے ساتھ وہ تمام عوامی نمائندے جو کہ جنوبی پنجاب سے منتخب ہو کر آئے اور ایک بار پھر وہاں کے عوام کو ایک نیا سیاسی نعرہ دیا, ایک وعدہ کیا, ان کو یہ کہا گیا کہ اس کو صوبہ بنائیں گے, کیا وہ عوامی نمائندے حکومت میں رہ کر حکومت کو اس بات پر قائل کر سکیں گے کہ جس وعدے کے اوپر وہ ایوان اقتدار میں آئے اس وعدے کو حکومت پورا کرے؟ اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اس وعدے کو کس حد تک آگے لے کر جاتی ہے؟ آنے والے دنوں میں اس بات کا فیصلہ ہوگا. اور پھر دوسری طرف اپوزیشن اسی معاملے کو لے کر حکومت پر کس طرح کا دباؤ ڈالے گی اور اس دباؤ کے نتیجے میں کیا جنوبی پنجاب صوبہ
اگر بنتا ہے تو یہ کریڈٹ اپوزیشن لے گی کہ اس نے حکومت پر دباؤ ڈال کر یہ کام کروایا ہے حکومت سے. اس بات کا فیصلہ آنے والے دنوں میں ہوگا. پروگرام کا وقت ہمارا یہیں ختم ہوتا ہے. فرید رئیس کو اجازت دیجیے, کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی. اللہ حافظ.